बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैं आपका टीचर बेटे अरशद रसूल पंजाब ग्रुप हाई स्कूल जड़ावाला से आपसे मुखातिब हूँ। कल बेटे हम लोगों ने सबक शुरू किया था हिजरत नबवी, और हिजरत नबी में से सबक का जो तारुफ था मुसन्निफ़ का, हम लोगों ने उसकी रीडिंग की थी। इसी तरह उसके बाद मैंने आपके सामने एक सबक का खुलासा ज़िक्र किया था, और इसी तरह सबक की पहले दो पैराग्राफ की जो है वो रीडिंग मैंने स्टार्ट की थी। तो पहले दो पैराग्राफ की रीडिंग हो चुकी थी, लेकिन मैं आज जो सबक की इब्तिदा करूँगा वो चैप्टर की बिल्कुल इब्तिदा से दोबारा करूँगा, ताकि आप लोगों को स्टोरी पूरी की पूरी समझ में आ जाए। तो बेटे मैं सबक की रीडिंग शुरू करता हूँ। बगौर सुनिए, अल्फाज के मानी भी याद कीजिए और इनको अंडरलाइन करते हुए साथ साथ मीनिंग अपनी बुक के ऊपर भी लिखते जाइए। जी बेटे, सबक है जी हिजरत नबवी। तो आपको जैसे कि ज़िक्र किया गया था कि इस चैप्टर के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत के वाक़या को मौलाना शिबली नुमानी ने ज़िक्र किया है। तो सबक की इब्तिदा हो रही है जी उस वक़्त जब के दावत हक़ के जवाब में हर तरफ से तलवार की झनकारें सुनाई दे रही थीं। हाफिज़ आलम ने मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। दावत हक़ का बेटे लफ्ज़ी माना आपको बताया था, दावत दीन या तबलीग दीन, हक़ व सदाकत की दावत, सारे मानी इसी के आते हैं। तो आप इसके ऊपर लिख सकते हैं, इसको अंडरलाइन करके, हक़ की दावत या तबलीग दीन की दावत, या तबलीग दीन ही लिख लिया जाए। उस वक़्त जबकि दावत हक़ के जवाब में हर तरफ से तलवार की झनकारें सुनाई दे रही थी। झनकारें बेटे आवाज़ें, तलवारों के टकराने की आवाज़, तलवार की झनकारें सुनाई दे रही थी। हाफिज़ आलम ने, हाफिज़ आलम ज़माने की हिफाजत करने वाला, हाफिज़ आलम का लफ्ज़ी माना ज़माने की हिफाजत करने वाला। तो हाफिज़ आलम ने मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। दारुल अमान बेटे मैंने ज़िक्र किया था, इसका लफ्ज़ी माना है अमन की जगह। दारुल अमान अमन की जगह। इसी तरह आगे लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया, लेकिन ख़ुद वजूद अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उन सितमगारों का हकीकी हदफ था, अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतज़िर था। वजूद अक़दस लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, इसका मतलब है मुक़द्दस वजूद, पाक वजूद। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मौलाना शिबली नुमानी ने इंतहाई खूबसूरत लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, वजूद अक़दस। लेकिन ख़ुद वजूद अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उन सितमगारों का, सितमगार का लफ्ज़ी माना है सितम करने वाले, जुल्म करने वाले, जालिम, जो उन सितमगारों का हकीकी हदफ था। हकीकी हदफ, हदफ का बेटे लफ्ज़ी माना है निशाना। अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतज़िर था। हुक्म खुदा, खुदा के हुक्म का, मुंतज़िर इंतज़ार करने वाला। तो पहले पैराग्राफ के अंदर हिजरत की वजूहात सिर्फ बयान की गई हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत किन हालात के अंदर की, उन हालात का थोड़ा मुख्तसर सा तज़किरा किया है मुसन्निफ़ ने। फिर कहते हैं जी नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मदीने पहुँच चुके, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को मक्का से मदीना की तरफ रवाना होने की इजाज़त दे दी थी हिजरत की, लेकिन ख़ुद चूँकि अल्लाह ताला का हुक्म नहीं आया था, इसलिए ख़ुद जाना अल्लाह के हुक्म के बगैर मुनासिब न समझा, तो अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार किया। तो चूँकि सहाबा किराम पहले से पहुँच चुके थे, उसी की बात का तज़किरा किया जा रहा है कि नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा मदीने पहुँच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़म फरमाया। अज़म का लफ्ज़ी माना बेटे आप लोगों को ज़िक्र किया था कि इरादा। अज़म का लफ्ज़ी माना इरादा। कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीने में जाकर ताकत पकड़े जाते हैं और वहाँ इस्लाम फैलता जाता है, चुनांचे लोगों ने मुख्तलिफ़ रायें पेश की। रायें बेटे ये लफ्ज़ है राय की जमा मशवरे, इसका माना होगा मशवरे किए। तो मुख्तलिफ़ रायें, मुख्तलिफ़ मशवरे दिए, चुनांचे लोगों ने मुख्तलिफ़ रायें पेश की। एक ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव में जंजीरें डालकर मकान में बंद कर दिया जाए, नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक।
جی، تو ایک نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں زنجیریں ڈال کر مکان میں بند کر دیا جائے، دوسرے نے کہا جلا وطن کر دینا کافی ہے۔ تو جلا وطن کا بیٹے لفظی معنی ہے وطن سے نکالنا۔ ابو جہل نے کہا، ابو جہل بیٹے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ابو جہل جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا اور اسلام کا سخت مخالف تھا۔ تو ابو جہل نے مشورہ کیا دیا؟ ابو جہل نے کہا ہر قبیلے سے ایک شخص انتخاب ہو اور پورا مجمع ایک ساتھ مل کر تلواروں سے نعوذ باللہ ان کا خاتمہ کر دے۔ اس صورت میں ان کا خون تمام قبائل میں بٹ جائے گا، تقسیم ہو جائے گا، بٹ جانا تقسیم ہو جانا۔ اور آل ہاشم بیٹے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے کا نام ہے، تو آل ہاشم اکیلے تمام قبائل کا مقابلہ نہ کر سکیں گے۔ اس اخیر رائے پر اتفاق ہو گیا، اس آخری مشورے پر جو ابو جہل نے مشورہ دیا تھا اس مشورے پر اتفاق ہو گیا، اور جھٹپٹے سے آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ جھٹپٹا بیٹے شام کے وقت کو بھی کہتے ہیں، تو شام کے وقت شام ہوتے ہی آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ محاصرہ کا آستانہ مبارک کا بیٹے لفظی معنی ہے گھر کو کہتے ہیں، اور اس طرح محاصرہ کا لفظی معنی ہے قید کرنا، گھیرا ڈالنا۔ تو آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا، گھر مبارک کا گھیرا ڈال لیا۔ اس اخیر رائے پر اتفاق ہو گیا اور جھٹ پٹے سے آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ اہل عرب زنانہ مکان کے اندر گھسنا معیوب سمجھتے تھے۔ معیوب برا، عیب والا، معیوب کا لفظی معنی عیب والا یا برا، اس لیے باہر ٹھہرے رہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نکلیں تو یہ فرض ادا کیا جائے۔ جی بیٹے یہاں تک ہمارا کل ہو چکا تھا، اس سے آگے ہم لوگوں نے ریڈنگ شروع کرنا تھی، لیکن میں نے آپ کی سہولت کے لیے سبق کی ابتدا سے ریڈنگ دوبارہ کی، تو آگے ہم لوگ پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کو اس درجہ عداوت تھی، عداوت کا لفظی معنی بیٹے دشمنی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کو اس درجہ عداوت تھی، اس درجہ دشمنی تھی، تاہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت پر یہ اعتماد تھا کہ جس شخص کو کچھ مال یا اسباب امانت رکھنا ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے پاس لا کر رکھتا تھا۔ اس وقت بھی جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت سی امانتیں جمع تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے ارادے کی پہلے سے خبر ہو چکی تھی۔ اس بنا پر جناب امیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا۔ تو بیٹے یہ جو پیراگراف ابھی سٹارٹ ہوا ہے اس بنا پر، یہاں سے لے کر آخر تک یہ پیراگراف اکثر بورڈ کے پیپرز کے اندر دیکھا گیا ہے، اس لیے اس کو بغور سنیے، سمجھیے اور اس کے جو معانی ہیں ان کو بھی یاد کیجیے، تو تاکہ آپ کو اگر پیپر میں آ جائے تو آسانی سے اس کا جواب دینا آسان ہو آپ کے لیے۔ تو کہا جا رہا ہے جی اس بنا پر جناب امیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے چونکہ ارادے کی خبر ہو چکی تھی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا۔ کیا ارشاد فرمایا؟ وہ انورٹڈ کوما کے اندر جو الفاظ تحریر کیے گئے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں۔ کیا ہیں کہ مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج مدینے روانہ ہو جاؤں گا، تم میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، صبح کو سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق تھا کہ جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن ہو چکے ہیں ان اہل علاقہ کی جو امانتیں تھیں ایسی حالت میں بھی ان تک پہنچانے کا انتظام فرمایا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ سعادت عطا فرمائی، یہ سعادت نصیب ہوئی کہ ان کو اپنے بستر کے مبارک کے اوپر آرام فرمانے کے لیے کہا۔ اگرچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ موقع جو تھا وہ خطرے کا بھی تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو سر آنکھوں پر لیا اور اپنے لیے اس کو ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر مبارک پر آرام فرمانے کو اپنے لیے ایک سعادت سمجھا اور حکم کی تکمیل کی۔ کیا کہا جا رہا ہے جی اس بنا پر جناب امیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج مدینہ